इलाफ ई मीडिया मोस्ट ट्रस्टेड चैनल। मैं फहीम इलाफ मीडिया में आपका स्वागत करता हूं और आप देख रहे हैं इलाफ न्यूज। 2023 हज के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया ने नई गाइडलाइन के जरिए इस साल हज को जाने वाले हजरात के लिए ऑनलाइन दरखास्तें भरने की सहूलत शुरू कर दी है, जिसके चलते हर साल की तरह इस साल भी कर्नाटक के जिला बीदर में अंजुमन खादिम अल हजाज के ऑफिस में 12 फरवरी को हज 2023 ऑनलाइन दरखास्त दाखिल करने की सहूलत को शुरू किया गया है। इस ज़िम्न में एक इफ्तिताही तकरीब मुनक़िद की गई। इस मौके पर अंजुमन खादिम अल हजाज सभी ज़मादारान मौजूद रहे और सैयद मंसूर अहमद कादरी ने हज 2023 के ताल्लुक से तफसीलात बताई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी इंतज़ार के बाद हज कमेटी ऑफ इंडिया ने हज 2023 के लिए अपनी हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया। वैसे इस साल भी जो हज पॉलिसी बनाई गई है उसमें ऐसा कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं है, सिर्फ चंद एक बातें हैं जो आज मैं आपको तफसील से बता दूंगा। सबसे पहले हज कमेटी ऑफ इंडिया ने जो हुकूमत हिंद ने जो फ़ैसला किया है वो ये कि इंडिया को यहाँ की मुस्लिम आबादी के एतबार से हुकूमत सऊदी अरब की जानिब से जो कोटा अलाट किया जाता है वो तकरीबन 1.25 लाख यानी 1,75,000 का होता है और हमेशा हज कमेटी इसमें से 30% कोटा प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को देती थी और फिर कुछ गवर्नमेंट कोटा भी होता था जो मुख्तलिफ MLAs, MPs और एग्जीक्यूटिव्स के लिए होता था। उनके रिकमेंड्स के ऊपर फिर कुछ लोगों को गवर्नमेंट कोटे की तरफ से भी भेजा जाता था। लेकिन इस मरतबा हुकूमत हिंद ने जो फ़ैसला किया है वो ये कि गवर्नमेंट कोटे को बिल्कुल ही यहाँ से गायब कर दिया गया है कि इसमें कोई जो है ना गवर्नमेंट कोटा नहीं होगा, सारे के सारे बिल्कुल एक ही कोटे के तहत जाएंगे यानी हज कमेटी ऑफ इंडिया के तहत जाएंगे। और जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को जो 30% कोटा दिया जाता था उसमें कटौती करते हुए हुकूमत हिंद ने प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को सिर्फ 20% कोटा अलाट किया है। अब इस तरह जुमला जो कोटा इंडिया को अलाट होगा उसमें से 20% कोटा प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को जाएगा, बाकी तमाम के तमाम लोग हज कमेटी ऑफ इंडिया से हज को जा पाएंगे। जैसे कि हमेशा से उम्र में सिर्फ एक बार ही हज को जाना हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से तय है, वही बात को यहाँ पर भी तय किया गया है कि आदमी अगर एक मरतबा हज कमेटी ऑफ इंडिया से अगर गया है तो फिर दोबारा वो नहीं जा सकता, सिवाय इसके कि वो महरम के तौर पर अगर उसकी बीवी हज को नहीं गई है और उसकी बीवी बग़ैर महरम के जाना नहीं चाहती तो महरम के तौर पर वो रिपीट कर सकता है, या फिर 70+ की कैटेगरी में वो बहैसियत एसोसिएट मेंबर यानी उसके साथ जो है ना हज 70+ के साथ एक आदमी आना बहुत ज़रूरी है, तो उस आदमी के तौर पर भी वो दोबारा हज कमेटी ऑफ इंडिया से जा सकता है। लेकिन उसके लिए इस बात को पहले डिक्लेयर करना पड़ेगा कि वो पहले हज कमेटी ऑफ इंडिया से जो फैसिलिटी है वो अवेल कर चुका है, तो उसका जो एयर फेयर में वगैरह जो कमी होती है वो सारी कमियों को दूर कर दिया जाएगा। वो डिक्लेरेशन के बाद उसके लिए सेपरेट इंतज़ाम किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो हज कमेटी ऑफ इंडिया ने जो पॉलिसी इस मरतबा डिक्लेयर की है उसमें अहम बात यह है कि ख़वातीन को जो बग़ैर महरम के जाने की पहले इजाज़त नहीं थी, लेकिन 2 साल पहले से उसकी इजाज़त दी गई है और उसके लिए 4 ख़वातीन मिलकर ग्रुप की शक्ल में जाने की इजाज़त दी गई थी। लेकिन इस मरतबा उस 4 के पाबंदी को भी हटाकर अकेले भी अगर कोई खातून हज को जाना चाहती है तो जो है ना वो हज कमेटी से जा सकती है। और इसके अलावा जो अहम बात है वो ये कि हज का जो पीरियड होगा वो 30 से 40 दिन होगा,
اس میں کمی زیادتی کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن 30 to 40 ڈیز ڈیوریشن ہوگا، اس بات کا اعلان حج کمیٹی نے کیا ہے۔ اکثر دیکھا جا رہا ہے کہ مختلف واٹس ایپ پر، فیس بک پر اور مختلف یوٹیوب چینلز وغیرہ حج کمیٹی کے رولز کے بارے میں غلط افواہیں بھی پھیلا رہے ہیں، جیسے اس مرتبہ 50,000 روپے کمی ہوگی، اس مرتبہ ایسا ہوگا، اس مرتبہ ویسا ہوگا۔ یہ ساری کی ساری باتیں حج پالیسی میں تو شامل نہیں ہیں۔ گورنمنٹ نے جو حج پالیسی جاری کی ہے اس کے اندر کسی قسم کے پیسوں کی کٹوتی کے بارے میں یا اور دیگر دوسرے امور کے بارے میں کوئی واضح طور پر نہیں بتایا ہے۔ میں تمام عازمین حج 2023 کو جانے والوں سے اسی بات کی گزارش کروں گا کہ جتنی فیک نیوز ہوتی ہیں ان کے اوپر توجہ نہ دیں، بلکہ حج کمیٹی آف انڈیا کے ویب سائٹ کو فالو کریں۔ وہاں سے جو سرکولر جاری ہوگا وہی حتمی رہتا ہے، یا پھر ہم جیسے جو NGOs ہیں جو اتھینٹک، جس کو آپ جانتے ہیں، اتھینٹک مانتے ہیں، انہی کی بات کے اوپر جو ہے نا آپ جو ہے نا بھروسہ کریں، چونکہ ہم حج کمیٹی آف انڈیا کے گائیڈ لائن سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کہتے۔ اس لیے آپ کے سامنے معلومات کے لیے یہ چند باتیں جو اس مرتبہ حج پالیسی میں بتائی گئی ہیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان باتوں پر عمل کریں گے، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے سفر حج کو آسان بنائے اور آپ کے حج کو قبول کرے۔ چٹگوپے تعلقہ بیدر میں 12 فروری کو بلاک کانگریس کمیٹی کی جانب سے تعلقہ کے تمام کانگریسی کارکنوں کے ساتھ ایک جلسہ منعقد کیا گیا۔ جلسے کا افتتاح ہومناباد کے رکن اسمبلی راج شیکھر پاٹل نے کیا، اور اس پروگرام میں 150 سے زائد لوگوں نے کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ MLC ڈاکٹر چندر شیکھر پاٹل اور MLC بھیم راؤ پاٹل نے پارٹی میں شامل ہونے والے افراد کو کانگریس پارٹی میں استقبال کرتے ہوئے ان کو تہنیت پیش کی۔ راج شیکھر پاٹل نے CM فیض کے بیان کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ صرف 3 مہینے میں اب کے 10,000 کارکن بنے ہیں، تو میرا جنم اسی سرزمین پر 58 سال پہلے ہوا ہے، تو اب ذرا سمجھو میرے کارکن کتنے ہوں گے۔ چٹگوپے میں محمد مفیز MPS پرائیویٹ لمیٹڈ کے ڈائریکٹر کی نگرانی میں محمد حسیب نے فائن کارٹ کے نام سے ایک آن لائن شاپنگ ایپ کی شروعات کی تھی، جو کہ سارے شہر میں مقبول ہوتا جا رہا ہے۔ صرف 1 مہینے میں اس ایپ کے ذریعے 1,500 سے زائد کا آرڈر اور 1,000 یوزرز ہو چکے ہیں۔ اس موقع پر فائن کارٹ آفس میں چھوٹا سا جشن منایا گیا۔ محمد مفیز نے بتایا کہ ہم نے فائن کارٹ نام سے آن لائن شاپنگ ایپ بنایا ہے جو پلے اسٹور پر موجود ہے۔ ہم اس شاپنگ ایپلیکیشن کے ذریعے چٹگوپے اور اس کے اطراف دیہات کے لوگوں کو گھر بیٹھے ہر چیز پہنچا رہے ہیں۔ بغیر شاپ اسٹور کے کم انویسٹمنٹ کے ساتھ بزنس کرنے والے افراد کے لیے یہ ایپلیکیشن بہت ہی فائدہ مند ہے، اور کچھ دن بعد اس ایپلیکیشن کو ریاستی سطح پر لانچ کیا جائے گا۔ چٹگوپے سے ہمارے نمائندے ڈاکٹر صلاح الدین صدیقی کی رپورٹ۔ یہ پلے اسٹور میں ایپ اویلیبل ہے، اس کو فائن کارٹ سرچ کر کے آپ اوپن کرنے پہ اس میں یہ ساری چیزیں اویلیبل ہے۔ اس میں جو کیٹیگریز اویلیبل ہے وہ کرانہ ہے اور الیکٹرانکس آئٹم بھی ہے، اور جو کھانے پینے کا سامان ہے وہ بھی جو ہے لوگوں کے لیے سہولت ہے۔ جیسے لوگ فیکٹری اور فاطمہ پور یا کوڑمبل جو لوگ دور دراز رہتے ہیں اور ان سروسز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، اس ایپ کے تھرو وہ لوگ اب فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ اور جو لوگ کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی سہولت ہے، وہ ہمارے ایپ کے سیلر بن کے گھر بیٹھے بھی اپنا سامان ہمارے ایپ میں لسٹ کرا سکتے ہیں، اور گھر بیٹھے بھی اپنا کاروبار جو ہے چالو کر سکتے ہیں۔